مسیح یسوع میں آپ کی سلامتی ہو۔ مسیح میں آپ کا خادم پاسٹر پرویز سیمول آج پھر ایک نئی صبح میں آپ کے ساتھ موجود ہوں۔ میرا ایمان ہے آپ سب خیریت سے ہیں۔ جس طرح خداوند نے گزری ہوئی رات میں آپ کی حفاظت کی، آج سارا دن آپ کا مسیح خداوند کے نام سے اسی طرح خوش و خرم رہے۔ اور میری دعا ہمیشہ آپ تمام لوگوں کے ساتھ ہے۔ میرا ایمان ہے کہ آپ ہر روز مقدس پاک کلام کو سنتے ہیں اور اس کلام کے مطابق اپنی زندگیوں کو بسر کر رہے ہیں۔ ہمیشہ خدا کی باتیں ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کیا کریں، دل کو تسکین بھی ملتی ہے، سکون بھی ملتا ہے اور اطمینان ملتا ہے۔ آئے عزیزو، آج اس خوبصورت صبح میں ہم مقدس پاک کلام میں سے دیکھیں گے عہد جدید میں مقدس پولس رسول نے جو خط کرنتھیوں کی کلیسیا کے نام کو لکھا، دوسرا کرنتھیوں اس کا 5 باب اس کی 17ویں آیت۔ عزیزو، کلام اقدس میں یوں لکھا ہے، اس لیے اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ نیا مخلوق ہے، پرانی چیزیں جاتی رہی، دیکھو وہ نئی ہو گئی۔ مقدس پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے سے ہم تمام سننے والوں کو خداوند کے کلام کے وسیلے سے برکت ملے، آمین۔ آئے عزیزو، ہم سب مل کر پاک روح کی رہنمائی میں اس آیت کو سیکھتے ہیں۔ عزیزو، نیا اور بہتر، یہ ایک ہر مسیحی کے ماتھے پر مہر کی طرح آویزہ ہونا چاہیے۔ جب ہم مسیح کی طرف آتے ہیں وہ ہمیں نیا بناتا ہے اور ہمیں ہمارے تمام تر گناہوں سے پاک کرتا ہے۔ ناقابل یقین حد تک خدا کی وفاداری اور تبدیل کر دینے والی قوت کی وجہ سے یہ فضل ہر صبح نیا ہونا چاہیے۔ خدا کا فضل اور قوت ہمیں روح القدس کے وسیلے سے بخشا گیا ہے۔ ہم نئے اور بہتر ہیں اور اسی راستے پر تب تک چلتے رہیں گے جب تک ہم مکمل طور پر خداوند یسوع مسیح کی مانند نہیں بن جاتے۔ عزیزو، آپ ایک آیت ضرور پڑھیے گا، دوسرا کرنتھیوں 3 باب اس کی 18ویں آیت۔ اس پر بھی آپ غور کیجئے گا۔ عزیزو، وہ جو ایمان سے خدا کی معافی حاصل کرتے ہیں، اپنی زندگیاں
खुदावन यीशु मसीह को दे देते हैं, वो नए हैं और अंदर बाहर से मुकम्मल तौर से वो नए हो जाते हैं। और आज सुबह खुदावन चाहता है कि हम नए हों, हमारी सोच, हमारे ख्यालात तब्दील हों। हम खुदावन यीशु मसीह के साथ शख्सी तलब के जरिए एक ईमानदार, एक नया शख्स बन जाते हैं। जब हम शख्सी तलब मसीह खुदावन के साथ रखते हैं, हम नए हो जाते हैं। हमें एक दूसरे से प्यार करना चाहिए। खुदा की शबीह पर नए हम बन जाते हैं। सिर्फ वजह इतनी है कि हम खुदा यीशु मसीह को कबूल कर लेते हैं और हमें अपनी जिंदगियों को उसी के मुताबिक गुजारने की जरूरत है। नए होने का मतलब यह भी है रूहानी निजात, बहाली और नया बनना है। हमें नए होने का मतलब एक और लीजिएगा, हमें एक दूसरे के साथ सुलह सलामती से रहना भी है। नए होने का मतलब यह भी है कि हम उस पुरानी इंसानियत को अपने ऊपर से उतारें जो हमें नया बनने से रोकती है। नए बनने का मतलब है मसीह के पैरोकार होना, मसीह की पैरवी करना, अपने आप को मसीह की मानद बनाना, यह नया है। खुदा मुझे और आप सबको बड़ी बरकत दे और अपने कलाम के मुताबिक चलने और बढ़ने की तौफीक दे। आए अजीजों, दुआ करें। पाक बाप, मेरे दिल में मेरी मर्जी, मेरी जिंदगी और मेरे वक्त के साथ अपने तरीके से काम कर। मैं अपना आप तुझे देना चाहता हूं और जितने खुदाबंद इस वक्त सुन रहे हैं वो सब तुझे अपना आप देते हैं, अपनी पुरानी इंसानियत को उतार देते हैं ताकि तू हमें नया और बेहतर बनाए। तूने जहां मेरी रवश की है मैं उससे मुतमिन नहीं हूं। प्यारे बाप, मैं आज और अपनी जिंदगी के आने वाले हर दिन ज्यादा खुदा यीशु मसीह की मानद बनना चाहता हूं। तेरी कुव्वत बख्श फजल के लिए तेरा शुक्र हो। मैं अपने बहन भाइयों के लिए तुझसे दुआ करता हूं, इन पर रहम कर, फजल कर, मुझे पुराना बनने से रोक, मुझे उन सोचों से पाक कर जो मुझे पुराना रहने देती है, मुझे नया बनने से रोकती है, मुझे बेहतर होने से रोकती है। ऐ खुदा, अबलीस के उन तमाम मंसूबों को हम तेरी सलीब की नजर करते हैं। तमाम कलीसियाओं पर बिशप साहबान, पादरी साहबान, तमाम डिनोमिनेशंस को सब में नयापन पैदा कर। पूरी दुनिया की सलामती के लिए दुआ कर, सब पर रहम कर और अपने कलाम के मुताबिक चलने और बढ़ने की तौफीक दे। इस वक्त जितने लोग सुन रहे हैं, देख रहे हैं, इन सब पर बड़ा रहम करना और अपने आसमान को खोलकर अपनी बरकत को नाज़िल फरमा। तेरा शुक्र हो। यीशु मसीह के कादर कदूस नाम के वसीले से ये दुआ मांगते हैं, आमीन। खुदावंद आप सबके साथ हो और आपकी हिफाजत करे, आपका निगहबान हो। आखिर में यही कहूंगा, आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले पैगामात आपको बर वक्त मिल सके। आमीन। खुदावंद आपके साथ।